अस्सलामु अलैकुम, खुश आमदीद कहूँगा यूट्यूब चैनल के ऊपर। दोस्तों, ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि अडयाला जेल के अंदर 47 सरकारी गाड़ियां दाखिल हुई हैं। कुछ थोड़ी देर बाद वापस आ गईं और कुछ तकरीबन 50 मिनट के बाद वापस आई हैं। ये क्यों गईं, किससे मिलने के लिए गईं, किस मकसद के लिए गईं? पहली गाड़ियां जल्दी वापस क्यों आ गईं और आखिर वाली गाड़ियां ब्लैक शीशे वाली देर से क्यों वापस आईं, इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा। और कौन सा अरब शहंशाह, कौन सा अरब बादशाह इमरान खान को मनाना चाहता है कि किसी तरह डील कर लो, किसी तरह वजीर आजम बन जाओ और सिस्टम के अंदर वापस आ जाओ, इस वीडियो के अंदर। क्योंकि पाकिस्तान के दो बड़े साफियों ने इस हवाले से बात की है जो कि बहुत क्लोज हैं रावलपिंडी के साथ। और तीसरी बड़ी खबर, नवाज शरीफ बेचारा लंदन जाने की तैयारी कर रहा है और उसने बाकायदा टिकट भी बनवा लिया है, वो आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। जरदारी ने जो हाथ किया है ना नवाज शरीफ के साथ, बल्कि आप समझिए हाथ हो गया, होना तो है अभी 15 मार्च के बाद। और इमरान खान की रिहाई की बातें की जा रही हैं कि ईद के तीसरे दिन इमरान खान को रिहा कर दिया जाएगा। इसमें कितनी सदाकत है इस वीलॉग के अंदर आपको बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले मैं हमेशा की तरह आपसे सवाल पूछता हूं, क्योंकि आप ही ताकत का सरचश्मा हो। इमरान खान को इख्तिदार में आने के लिए क्या डील करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, ये आपने कमेंट बॉक्स में लाजमी बताना है। और डील जाहिर सी बात है उन्हीं से करनी है जिनसे इस वक्त लड़ाई है। हुकूमत के लिए क्या डील करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, आपने कमेंट बॉक्स में लाजमी बताना है। और मौलाना फजलुर रहमान ने इस दफ़ा जरदारी साहब का साथ में नहीं दिया, नवाज शरीफ का साथ भी नहीं दिया, इमरान खान की लाइन के ऊपर आ गए हैं। महमूद अचकजई इमरान खान की लाइन के ऊपर आए हैं। जिस वक्त इमरान खान ने महमूद अचकजई को नामजद किया तो यकीन कीजिए बाकी सारे मुखालिफिन इमरान खान के हैरान रह गए कि ये खान ने क्या कर दिया। अपने नजरियाती मुखालिफ बंदे जिसका मजाक उड़ाया उसको सदारती उम्मीदवार नामजद कर दिया। वो क्यों किया आपको पता है? इमरान खान को पैगाम दिया गया था कि जनाब आप पीपल्स पार्टी के साथ बैठ जाएं और आप हुकूमत के अंदर आ जाएं। लेकिन खान ने अचकजई को नामजद करके पैगाम दे दिया। फिर इमरान खान को कहा कि अली अमीन गंडापुर को वजीर आला नहीं बनाना। इमरान खान ने उसको नामजद किया, उसको बनवाया अली अमीन गंडापुर को। और उसके बाद कहा कि पंजाब के अंदर मियां असलम इकबाल को नहीं नामजद करना, खान ने नामजद किया। उसके बाद खान ने कोयटा के अंदर सालार खान काकड़ को नामजद किया। जो बंदा जिससे खान को रोका, खान उसके लिए डट के खड़ा हो गया। अब जनाब अली अमीन गंडापुर, आप एक वीडियो देखेंगे, आज ही वीडियो देखेंगे शाम को। उस वीडियो में आपको नजर आएगा कि अली अमीन गंडापुर है, साथ उसके 10-15 साथी हैं, साथ पुलिस है, अडयाला जेल में पहुंचे हैं और वो खान के पास मुलाकात के लिए कि खान साहब बताएं पॉलिसी क्या होनी चाहिए, खान साहब बताएं अवाम के लिए सबसे पहला काम क्या होना चाहिए। गो के खान साहब ने उनको बता दिया कि पहला काम आपने पनागाहें खोलनी है लंगर खाने के साथ साथ जो गरीब अवाम है उनके लिए, और सेहत कार्ड आपने वो बहाल करने का ऐलान पहले ही अली अमीन गंडापुर ने कर दिया है। अब वो मंजर आप देखिए। और जो हमारी खबर हमारे जराए बता रहे हैं कि जो सरकारी गाड़ियां गई हैं इससे पहले, उन सरकारी गाड़ियों में कैदियों को एक साइड पे कर दिया गया है। देखिए दोस्तों, एक बात सीधी सी है, इमरान खान के बगैर ये सिस्टम नहीं चल सकता। इस सिस्टम को कॉम्प्रोमाइज करना होगा इमरान खान के साथ। और खान ऐसा अड़ा है, खान ऐसा अड़ियल आदमी है, ऐसा जिद्दी आदमी है कि वो जिस बात पे डट जाता है ना उससे फिर पीछे हटता ही नहीं है। वो कहता है कि बस या तू नहीं या मैं नहीं। मतलब वो आप क्या कहते हैं, पठान है ना खैर जो भी है, अब वो चाहते हैं कि किसी ना किसी तरह खान को इस सेटअप में लाया जाए। अब अरब शहजादा जो है मोहम्मद बिन सलमान, उसको अप्रोच किया गया है पाकिस्तान के ताकतवरों की जानिब से। और उसमें नजम सेठी ने यह खबर दी है, मोहम्मद मालिक ने बताया है कि खान को अप्रोच के लिए जनाब मोहम्मद बिन सलमान ने कहा है कि जनाब कोई किसी तरह आ जाएं मामलात के अंदर, लेकिन खान साहब नहीं आ रहे। तो जब मोहम्मद बिन सलमान ने खान साहब को समझाया तो तब भी खान साहब नहीं समझ रहे। अच्छा, अब आगे चलते हैं।
اب آگے چل کے نواز شریف کے لندن بھاگنے کی بات کرتے ہیں۔ نواز شریف لندن بھاگنے کے لیے بالکل تیار بیٹھے ہیں۔ جو پرینک نواز شریف کے ساتھ ہوا ہے وہ آج تک کسی کے ساتھ نہیں آیا۔ وہ آیا بیچارہ لندن سے وزیر اعظم بننے کے لیے۔ پاکستان کے اخباروں کے اندر نواز شریف دا پی ایم، نواز شریف وزیر اعظم، عوام نے فیصلہ سنا دیا، وہ لگ گیا۔ اب وہ ان کو غصہ شہباز شریف کے اوپر بہت زیادہ ہے، کیونکہ شہباز شریف نے ان کے ساتھ جو ہاتھ کیا ہے وہ ان کو بھی پتا ہے۔ اور یہ غصہ ایسے ہی نہیں تھا آج ان کا، کل جو آپ نے اسمبلی کے اندر غصہ دیکھا ہے وہ ایسے ہی نہیں تھا۔ اور وہ جو اس نے ہاتھ نہیں ملایا شہباز شریف کے 3 دفعہ کوشش کرنے کے باوجود، اٹ مینز دیٹ کہ وہ اب راضی نہیں ہے۔ اور آج آپ یہ بات بھی میری لکھ لیجئے، نواز شریف آپ کو دوبارہ اسمبلی کے اندر کبھی نظر ہی نہیں آئے گا۔ لکھ لیجئے، جس دن نظر آیا اس ویڈیو کے اوپر آ کے کامنٹ کیجئے گا کہ جناب آپ نے جھوٹ بولا تھا، آپ نے کہا تھا کہ نواز شریف دوبارہ اسمبلی میں نہیں آئے گا، لیکن وہ تو آج آ گیا ہے، آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ اب آگے چلتے ہیں۔ آگے سر جی معاملہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو اس وقت ہونے جا رہا ہے، شبر زیدی عمران خان کا بدترین مخالف، پہلے دوست تھا پھر مخالف ہوا، اس نے بھی کہہ دیا ہے کہ جناب یہ حکومت نہیں چلنے والی، اور اس نے کہا ہے کہ جس دن نیا آرمی چیف آئے گا اس دن جو ہے وہ نئے الیکشن ہو جائیں گے۔ یہ پاکستان کے اندر اس وقت کی صورتحال ہے جو کہ ویری الارمنگ ہے۔ پاکستان کے اندر حالات اچھے نہیں ہیں، پاکستان کے اندر حالات بہت خراب ہیں۔ جتنی کمزور حکومت ہے، جو اس دفعہ مہنگائی ہونی ہے، جو اس دفعہ عوام کا برا حال ہونا ہے۔ آپ نے پچھلے سال وہ ایک دیکھا ہوگا جو عوام سڑکوں کے اوپر آئی تھی بجلی کے بلوں کے خلاف۔ اس دفعہ جو عوام نے نکلنا ہے، کیونکہ اس دفعہ ان کے عوامی نمائندے ان کے ساتھ ہیں، اور عوامی نمائندے پہلے ہی سڑکوں کے اوپر آنے کو تیار ہیں پی ٹی آئی والے، تو اور عوام ویسے بھی فری ہوئی ہوگی، لوڈ شیڈنگ ہوگی، اور اس کے ساتھ بل اتنے زیادہ ہوں گے، گیس کا بل اتنا زیادہ آئے گا، تو جناب یہ ملک کیوس کی طرف جا رہا ہے۔ خدا نہ کرے میرے منہ میں خاک، یہ ملک سری لنکا والی صورتحال اس ملک میں بن جائے گی اگر انہوں نے اگلے 1 سے 1.5 مہینے کے اندر حالات کنٹرول نہ کیے، اگر مہنگائی کنٹرول نہ کی، جو کہ ان سے نہیں ہونی۔ دوستو آئی ایم ایف آ رہا ہے پاکستان کے اندر، اب نیا معاہدہ جب ہوگا تو اس میں 1300 ارب کے ٹیکس لگیں گے، اور 1300 ارب کے ٹیکس آپ کی تمام ضروریات زندگی کے اوپر لگیں گے۔ بہت مشکل ہو جائے گا پاکستان کے حالات کے لیے چلنا۔ اسی لیے اڈیالہ جیل کے اندر گاڑیاں جا رہی ہیں بار بار، اسی لیے گاڑیاں جا رہی ہیں اڈیالہ جیل کے اندر خان سے ملنے کے لیے کہ بھائی جان آپ بھی آ جاؤ سسٹم کے اندر۔ آپ آئیں گے تو عوام کو کنٹرول کرے گا، اور ان کو پتہ ہے کہ عوام صرف ایک ہی بندے سے کنٹرول ہوگی، عوام صرف ایک ہی بندے کی بات مانتی ہے، اور وہ ہے نیازی۔ عوام صرف ایک ہی بندے کی بات سنتی ہے، وہ ہے قیدی نمبر 804۔ عوام صرف ایک ہی بندے کی آواز پہ لبیک کہتی ہے، اس کو کہتے ہیں جناب خان صاحب۔ عوام صرف ایک ہی بندے کی آواز کے اوپر عمل کرتی ہے، وہ ہے جناب نیازی صاحب، جو اس وقت اڈیالہ جیل کے اندر موجود ہیں، اور وہ مان بھی نہیں رہے۔ حضور والا عوام نہیں مان رہی، اب خان صاحب بھی نہیں مان رہے۔ تو یہ پاکستان کی صورتحال ہے۔ جو اڈیالہ جیل میں ابھی گاڑیاں جا رہی ہیں، ان کو چاہیے کسی نہ کسی طرح سے خان کو منا لیں، پاکستان کے حالات بہتر کریں۔ اس میں آپ کی بہتری ہے، ہماری بہتری ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کی بہتری کرے، اور آپ نے کامنٹ میں لازمی بتانا ہے کہ کیا خان کو ڈیل کرنی چاہیے یا نہیں۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو کے اندر۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے، مجھے اجازت دیجیے۔